सब्सक्राइब करें हमारे चैनल सानिया रज़ा कौर और पास वाली बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी वीडियोस आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। हिंदुस्तान की सरजमीन ये नर्म सरजमीन है। हिंदुस्तान की सरजमीन ये बहारों की सरजमीन है। हिंदुस्तान की सरजमीन ये मोहब्बतों की सरजमीन है। हिंदुस्तान की सरजमीन ये उल्फतों की सरजमीन है। हिंदुस्तान की सरजमीन ये हर मौसम के शबाब की सरजमीन है। यहाँ जैसी गर्मी होती है वैसी सर्दी भी होती है और वैसी बरसात भी होती है। फिर हिंदुस्तान के अंदर कोई एक फूल ऐसा नहीं है जिसकी कमी हो। यहाँ गुलाब भी खिलते हैं, यहाँ पर नसरीन भी है, यहाँ पर नस्तरन भी है, यहाँ पर सौसन भी है, यहाँ पर चमेली भी है, यहाँ पर अलबेला भी है, यहाँ पर रात रानी भी है, यहाँ पर कमल भी है, यहाँ पर लाला भी है। यानी कि सारे फूल यहाँ है। इसी तरीके से सारे मौसम यहाँ है। इसी तरीके से सारी बहारें यहाँ है। इसी तरीके से सारी खुशबुएं यहाँ है। इस जमीन की बड़ी शान है। इससे बढ़कर इस जमीन की शान क्या हो सकती है कि मेरे आका मुस्तफा जाने रहमत को ठंडी ठंडी हवाएं आशिकों की अगर कहीं से पहुंची है। मेरे इल्म में, नाकिस इल्म में, बहुत ज्यादा पढ़ा लिखा आदमी नहीं हूं, किसी जमीन से हुजूर अलैहिस्सलाम ने ये बात नहीं फरमाई किसी जमीन के मुतालिक जो मेरे मुल्क हिंदुस्तान के मुतालिक फरमाई। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे हिंद की तरफ से, अपने आशिकों की तरफ से ठंडी ठंडी हवाएं आती है, इश्क वालों की तरफ से हवाएं आती है। इसी को डॉक्टर इकबाल वक्त में कहते हैं, मीरे अरब को आई ठंडी हवा जहां से, मेरा वतन वही है, मेरा वतन वही है। ये वो वतन है जहां से इश्क की खुशबू, जहां से ठंडी हवाएं मदीने मुनव्वरा तक पहुंची है। अल्लाह अकबर। यहाँ की हवाओं का असर तो देखो, हवा यहाँ से चलती है और मदीने मुनव्वरा में पहुंचती है और सरकार फरमाते हैं आशिकों की तरफ से खुशबू आ रही है, आशिकों की तरफ से हवाएं आ रही है। पता चला यमन वालों को चादरें दी, वो भी मुबारकबाद के मुस्तहिक है। शाम वालों को दुआ दी, वो भी मुबारकबाद के मुस्तहिक है। नजद वालों को दुआएं ज़रर दी, उनका अपना मामला है। हिंद वालों को इश्क मोहब्बत की सनद अता फरमा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, ख्वाजा का हिंदुस्तान, ख्वाजा का हिंदुस्तान, उलमाए अहले सुन्नत। हुजूर ने फरमाया आशिकों की तरफ से आ रही है ठंडी हवाएं आशिकों की। अरे वो शाह कौन थे, उनको मैं नामज़द तो यहां नहीं कर सकता, लेकिन पूरे वसूख के साथ जिनके नाम ले सकता हूं, जिन आशिकों की तरफ से ठंडी ठंडी हवाएं पहुंची थी, उसी आशिकाने रसूल में कोई दाता अली हजवरी है, कोई मोइनुद्दीन अजमेरी है, कोई बख्तियार काकी है, कोई फरीदुद्दीन पाक पटनी है, कोई अल्लाह अकबर निजामुद्दीन महबूब लाई है, कोई साबिर कलियरी है, कोई मखदूम अशरफ समनानी है, कोई दात अल्लाह अकबर, कोई शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी है, कोई अब्दुल अजीज मुहद्दिस दहलवी है, कोई फजल खैराबादी है, कोई काफी मुरादाबादी है, कोई इमाम अहले सुन्नत इमाम अहमद रजा मुहद्दिस बरेलवी है, कोई हजरत मौलाना ज़ियाउद्दीन जयपुरी है। ये आशिकों की खुशबू पहुंची हुजूर तक। एक बात बताऊं, जब आशिकों की हवाओं में इतनी तासीर है कि मदीने तक सदियों पहले पहुंची, तो आशिकों की आवाज में तासीर का आलम क्या हो। लोग कहते हैं सलाम पढ़ते हो तो वहां कैसे पहुंचता है, हमसे ना पूछो, हुजूर से पूछो। आशिकों की तो हवाएं भी पहुंचती, ये हदीस के आशिकों की तो हवाएं भी पहुंचती है। जिनकी हवाओं का ये हाल है, उनकी आवाजों की शान का आलम क्या हो। तो ये जमीन वो जमीन है जो पहले से मुंतखब है निगाहे कुदरत में। ये जमीन वो जमीन है जो मुंतखब है निगाहे रिसालत में। ये जमीन वो जमीन है जो मुंतखब है निगाहे विलायत में। निगाहे कुदरत में कैसे मुंतखब है कि जन्नत से जो पहला आदमी उतारा
وہ کسی اور ملک میں نہیں، وہ میرے ملک میں، آپ کے بھارت میں، ہمارے ہندوستان میں اتارا۔ پہلا آدمی جو اتارا آدم جسے، بلکہ آدمی جس کے طفیل لوگ بنے ہیں اس آدم کو اتارا۔ آدمی تو بعد میں ہوئے، آدم پہلے ہوئے نا۔ اور پھر میں بہت دور سے اور دیر تک نہیں لے جاؤں گا آپ کو، اتنا ضرور کہوں گا، یہی وجہ تو ہے کہ سب سے پہلے نور مصطفیٰ اگر کسی زمین کے خطے نے دیکھا تو وہ اپنے ہندوستان کے خطے میں دیکھا۔ نور مصطفیٰ پہلے خطے ہند نے دیکھا۔ کیسے؟ آدم آئے تو خالی ہاتھ نہیں آئے، پیشانی میں نور مصطفیٰ لے کر آئے، تو آدم کی پیشانی سب سے پہلے جس نے دیکھی وہ ہندوستان کی زمین نے دیکھی۔ بہت دور اور دیر تک نہیں جاتے، ایک دو بات اور پڑھ دوں۔ سب سے پہلی اذان اگر کہیں ہوئی ہندوستان میں ہوئی۔ لوگ کیا اذان پہ پابندیاں لگائیں گے؟ جب کسی کا باپ نہیں تھا تو بھی اذان ہو رہی تھی، جب کسی کا باپ تو بھی اذان۔ کیسے؟ پہلی اذان دینے والا اس زمین پر کوئی انسان نہیں، کوئی مولوی مولانا نہیں، سب سے پہلی اذان جس نے اس زمین پر دی ہے، قربان جائے ہند کی زمین کے اعزاز پر، اس کے مقدر پر، پہلی اذان جس مؤذن نے یہاں دی ہے وہ ہے کون؟ اس کا سراغ لگاؤ کہ جب آدم زمین پہ آئے اندھیرا ہی اندھیرا تھا، تاریکی تاریکی، سناٹا سناٹا تھا، جنت میں اجالا تھا، جنت میں جو ہے وہ چہل پہل تھی، جنت میں بہاریں تھی، جنت میں باغ تھے، جنت میں خوشبو تھی، یا اندھیرا تاریکی، دل گھبرا رہا تھا۔ قدرت کا دریائے کرم جوش میں آیا، فرمایا جبریل جا آدم کے کھڑے رہ کر، آدم کے قریب کھڑے رہ کر اذان دے تاکہ میرا آدم اذان سنے تو اس کو سکون مل جائے۔ آدم تھے ہند میں، جبریل آئے ہند میں، اور مصطفیٰ جان رحمت کا وہ نغمہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ سب سے پہلے اذان کی شکل میں اگر کہیں پہ گونجا ہے تو ہندوستان کی زمین پہ گونجا۔ سب سے پہلی اذان اس زمین پر جبریل امین نے دی ہے۔ اذان کے کلمات بعد میں آئے، جبریل نے ہندوستان میں اذان پہلے دی، اور اذان کے کلمات کبھی نہیں بدلے۔ نبیوں کی شریعت بدلی، اذان کے کلمات نہیں بدلے، کیونکہ اذان صرف امت محمدیہ کی خصوصیت ہے۔ تو آدم علیہ السلام، جو بچوں کے کان میں اذان پڑھی جاتی ہے نا، تو دنیا میں آنے کے بعد اس لیے پڑھی جاتی ہے کہ آدم کے کان کے قریب بھی اذان پڑھی گئی۔ یہ بات، ہاں، آدم کو بھی وحشت ہو رہی تھی اور آدمی کو بھی وحشت ہوتی ہے یہاں آ کر، تو ان کی وحشت بھی اذان سے دور ہوئی، اور ہر آنے والے کی وحشت اذان سے دور ہوتی ہے۔ اب بھی انسان تجھے عقل نہ آئے گی، تو وحشت زدہ کیوں ہے؟ اگر کوئی تیرے کان میں اذان پڑھے تو تجھے اتنا سکون ملتا ہے، اگر تو خود اذان پڑھے، نماز پڑھے، تو اللہ تیری وحشتوں کو کتنا دور فرمائے۔ اذان سے بھی دور ہو گئے، نماز سے بھی دور ہو گئے، اور پھر سب سے پہلی نماز بھی اسی ہند میں پڑھی گئی۔ اذان ہوئی، اجالا ہوا، آدم علیہ السلام نے شکرانے میں سجدہ کیا، پہلے سجدہ یہی کیا گیا۔ یہ زمین کوئی معمولی زمین، نگاہ قدرت کا انتخاب ہے ہند، نگاہ رسالت کا انتخاب ہے ہند، دور نہیں جاتے بلکہ